अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। सबसे पहले कल की जो सबसे बड़ी खबर थी, ब्रेकिंग न्यूज थी, वो आपके साथ शेयर करेंगे। वजीर आजम की ज़ेर सदारत बड़ा इंपॉर्टेंट किफ़ायत शहरी के इक़दाम पर जायज़ा इजलास हुआ। बहुत अरसे से जो तजवीज़ थी कि बाज़ार मार्केट वगैरह को ना 8 बजे बंद कर दिया जाएगा, बलूचिस्तान तो ये फैसला पहले ही कर चुका था, लेकिन अब विफाक और पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा में भी ये फैसला हो गया है कि बाजार, मार्केट, शॉपिंग मॉल्स जो हैं वो रात 8 बजे बंद हो जाएंगे। ऑल्दो जो फार्मेसीज हैं, जो मेडिकल स्टोर्स हैं, उनको इस्तिस्ना इससे हासिल होगा, वो उनके ऊपर ये जो औकात कार है इनका इतलाक नहीं होगा। और इतलाक भी बता दूं, वो आज 7 अप्रैल से शुरू हो जाएगा। तो लोग घरों में नहीं बैठ रहे थे, फिर हुकूमत को फैसला करना पड़ा है। अब तो जब कुछ भी नहीं खुला होगा तो फिर लोग घर पर ही बैठेंगे। अच्छा जी, डिटेल्स आपके साथ शेयर करते हैं। वो इस तरह से है कि पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर में जो बाजार हैं, मार्केट्स हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, वो रात 8 बजे बंद हो जाएंगे। ऑल्दो जो खैबर पख्तूनख्वा के डिविजनल हेडक्वार्टर हैं, उसमें बाजार, मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स हैं वो रात 9 बजे तक उनको खुला रहने की इजाजत होगी। उसके बाद वो भी बंद कर दिए जाएंगे। और ये फैसला सूबाई हुकूमत की मुशावरत, यानी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की मुशावरत से किया गया है। इसके अलावा जो डिपार्टमेंटल स्टोर्स हैं और हर किस्म के जो मॉल्स हैं वो 8 बजे बंद होंगे। बेकरियां और रेस्टोरेंट्स, तंदूर और खाने पीने की जो दीगर दुकानें हैं वो रात 10 बजे तक बंद कर दी जाएंगी। मैरिज हॉल, बाकीज और दीगर जो कमर्शियल जगह हैं वहाँ पर, जहाँ पर भी शादियाँ मुनक़िद होती हैं, वो रात 10 बजे तक उनका टाइम होगा। और आप घरों में भी जो शादियों की तकरीबात वगैरह करते हैं, ग्राउंड्स में जो तकरीबात की जाती हैं, निजी जो तकरीबात, प्रॉपर्टीज़ में जो तकरीबात होती हैं, वो भी उनको भी सिर्फ रात 10 बजे तक की ही पाबंदी होगी। और जो इजलास हुआ उसके अंदर सिंध ने, चूंकि उनके साथ अभी मुशावरत होना बाकी है, ये कहा गया है इजलास के एलामिये में, और विफाकी हुकूमत से जो है ना वो सिंध से राब्ते में उनसे मुशावरत करी है। उसके बाद जो है ना वहाँ पर जो भी टाइमिंग्स होंगे तो वो भी बता दिए जाएंगे। और ये जो तमाम तर चीज़ें हुई हैं, ये ऑब्वियसली ये जो किफ़ायत शहरी इक़दाम हैं उस हवाले से ही किए गए हैं। तो ये सबसे बड़ी जो ब्रेकिंग है वो यही है कि शॉपिंग मॉल्स, मार्केट्स, बाजार जो हैं वो रात 8 बजे बंद कर दिए जाएंगे। अब बात करते हैं इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के 190 मिलियन पाउंड केस की, जिसकी गुज़श्ता रोज़ समाअत होनी थी, लेकिन जो है वो समाअत नहीं हो सकी और आज फिर से समाअत जो है वो मुकर्रर की गई है। डिटेल्स इस तरह से हैं कि रजिस्ट्रार ऑफिस ने कॉज लिस्ट जो है वो जारी कर दी है और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ जो हैं वो आज 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत करेंगे। अब इस तरह से हुआ कि इमरान खान की जो बहन है अलीमा खानम, उन्होंने धरना भी दिया और उनका यही था कि भाई केसेस उनके नहीं लगते, तो उन्होंने कहा कि भाई वो होना चाहिए। उन्होंने कहा कि 17 अप्रैल की जो तारीख है उनके लिए काबिल कबूल नहीं है। इमरान खान के जो वकील हैं खालिद यूसुफ, उन्होंने भी कहा कि भाई ये 1 साल से मुतअद्दिद दफ़ा मुलतवी हो चुका है और समाअत मनसूखी की वजह से जस्टिस सरफराज डोगर की जो सुप्रीम कोर्ट के इजलास में मसरूफियत जो है ना वो बताई गई है। और गुज़श्ता रोज़ ऑब्वियसली जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं जस्टिस सरफराज डोगर, वो चूँकि सुप्रीम कोर्ट में बिजी भी थे, वहाँ पर तुर्की के जो है ना वो चीफ जस्टिस और इस्लामाबाद जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं वहाँ पर उनकी तकरीब थी, तो उस हवाले से वो बिजी थे, तो इसलिए वो जो है ना वो समाअत नहीं हो सकी थी। ऑल्दो आज जो है वो दोबारा से 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत होगी। अब बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जो डट गई है। किस बात पे डट गई है? वो कहती है कि भाई 9 अप्रैल को हम लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसा करके ही रहेंगे। ऑब्वियसली जलसे के लिए आपको एनओसी चाहिए होती है। ये खबर हम आपको पहले दे चुके हैं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अनाउंस किया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लियाकत बाग रावलपिंडी 9 अप्रैल को जलसा करने जा रही है। और उन्होंने फिर जो है ना कल वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की दीगर रहनुमाओं के हमरा, और उसके अंदर उन्होंने कहा कि भाई पुरअमन जलसा हमारा हक है। 9 अप्रैल को लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसा जो है ना उसकी करने की इजाज़त दी जाए, लेकिन साथ उन्होंने ये भी एक धमकी दी है कि अगर एनओसी ना मिला तो फिर पूरे मुल्क को जलसा गाह बना देंगे। ये एक बड़ी ख़तरनाक सी बात है कि भाई आपने इस तरह से कहा है, क्योंकि ऑलरेडी पाकिस्तान जो है बड़े चैलेंजेस से गुजर रहा है
اور اس سچویشن میں اس طرح کی جو دھمکیاں ہیں نا وہ کوئی خاص اچھی بات نہیں ہے. نظر ثانی کرنی چاہیے ان کو اس طرح کی باتوں کے اوپر, اور نہیں بھی کرنی چاہیے. اچھا جی, جو سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا, انہوں نے کہا کہ 9 اپریل کو صبح 11 بجے پشاور سے راولپنڈی کے لیے نکلیں گے. راستے میں دیگر اضلاع کے جو لوگ ہیں وہ ساتھ ساتھ شامل ہوتے چلے جائیں گے, اور بارش ہو, گرمی ہو, یا کس بھی طرح کا موسم ہو, سردی ہوگا, ہم جو ہے نا وہ ضرور پہنچیں گے جلسہ گاہ کی طرف. اچھا جی, جو جنید اکبر, انہوں نے بھی کہا ہے کہ لیاقت باغ میں جلسے کے لیے درخواست دے دی ہے اور فیصلہ کیا ہے کہ اجازت ملے یا نہ ملے جلسہ تو ہم کر کے ہی رہیں گے. دیکھیں, اب آپ اگر پنجاب میں جلسہ کر رہے ہیں اور آپ نے اس کی اجازت بھی لی ہے, اب یہ گورنمنٹ کا کام ہے, صوبائی حکومت کا کام ہے کہ وہ تمام تر جو چیزیں ہیں, سیکیورٹی رسک بھی ہو سکتے ہیں اور بھی بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, تو اس کے بعد وہ فیصلہ کرے گی کہ آپ کو اجازت دینی ہے یا نہیں. تو اس طرح سے دھمکی آمیز اگر لہجہ استعمال کریں گے تو پھر میرا خیال ہے اجازت ملنا ذرا مشکل ہی ہو جائے گا. تو اپنے جو ہے نا وہ الفاظ کا جو چناؤ ہے اس میں ذرا دھیرج رکھنی چاہیے. اب بات کرتے ہیں کہ مراد سعید کی جو سینٹ کی خالی نشست ہے اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے امیدوار لانے کے لیے جو نام ہے اس کا فیصلہ کر لیا ہے, اور نام کا جو فیصلہ ہوا ہے وہ ہے عرفان سلیم, جبکہ دیگر جو 3 رہنما ہیں سجاد مومن, غلام بادشاہ اور سردار خان امیدوار کے طور پر کاغذات جمع کروائیں گے. اور جو فیصلہ ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت جو اجلاس ہوا ہے اس کے اندر کیا گیا ہے. چلیں دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر پھر اب آگے کیا ہوتا ہے. اس کے اوپر تو کوئی بات بہت زیادہ نہیں کی جا سکتی. اب بات کرتے ہیں کہ پاکستان جس طرح سے امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے ایران امریکہ کشیدگی کے حوالے سے, اور برطانوی خبررساں ایجنسی رائٹرز انہوں نے بھی کل جو ہے ایک رپورٹ شائع کی ہے. اس کی پہلے ڈیٹیلز رکھتے ہیں, اس کے اوپر آل دو فردر ڈیولپمنٹ بھی ہو چکی ہے, وہ بھی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے. رائٹرز جو رپورٹ ہے اس کے اندر کہا گیا ہے کہ پاکستان کے جو آرمی چیف ہے فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر جنگ بندی کی تجاویز کے حوالے سے گزشتہ مطلب اس کل سے پچھلی جو رات تھی اس کے اندر انہوں نے امریکہ کے جو نائب صدر ہیں, اس کے علاوہ صدر ٹرمپ کے جو مشیر ہیں, اور ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی کے ساتھ وہ مسلسل جو ہے نا وہ رابطے میں رہے. اور جو رائٹرز ہیں ان کی رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی معاہدے کو جو ہے نا وہ اسلام آباد معاہدے کا, اسلام آباد ایکارڈ کا نام دیا جا رہا ہے, اور جس کے تحت ابتدائی طور پر ابنائے ہرمز کو فوری طور پر کھولا جائے گا. پھر 15 سے 20 روز کے دوران جنگ بندی کے لیے ایک کنکریٹ جو ہے فریم ورک تیار کیا جائے گا, اور اسلام آباد معاہدے پر مطلب کل کہا جا رہا تھا کہ اتفاق کے رائے ہو جائے گا. اچھا, اب اس کے اوپر جو اطلاعات آئی ہیں, جو ڈیولپمنٹ آئی ہے وہ اس طرح سے آئی ہے کہ ایران نے اپنا جواب پاکستان کو بھجوا دیا ہے, اور یہی کہا گیا ہے کہ ایران نے عارضی جنگ بندی کا جو ایک تجویز ہے اس کو مسترد کیا, کیونکہ یہی تھا کہ عارضی جنگ بندی اور آبنائے ہرمز کھولا جائے, تو انہوں نے ریجیکٹ کر دی ہے وہ تجویز. جبکہ جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہماری جو تجاویز ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں, بہت اہم ہیں, جنگ فوری ختم ہو سکتی ہے اگر ایران وہ کرے جو اس کو کرنا چاہیے. لیکن جو اطلاعات آئی ہیں وہ یہی ہے, جو ایران نے اسلام آباد کو پیغام بھجوایا ہے اس میں یہ ہے کہ ایران نے جو تجویز ہے وہ مسترد کرتی ہے. دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر مزید آگے کیا ہوتا ہے, کیا چیزیں کس رخ میں بیٹھتی ہیں, کیونکہ جو جنگ ہے اس کا ختم ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اور یہ جو تجاویز تھیں اس کے لیے بہت زیادہ جو کوشش کی وہ چیف آف ڈیفنس فورسز اور چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر نے کی. جس طرح سے میں نے بتایا انہوں نے امریکہ سے بھی رابطہ کیا اور وہ ایران سے بھی رابطے میں تھے, مسلسل رات کو انہوں نے جو ہے نا وہ سب سے ٹیلیفونک رابطے کیے, اور اس کے بعد وہ جو تجاویز تھیں وہ مرتب کی گئی تھیں. اور لیکن اس کے اوپر ایران کا اپنا ایک موقف ہے اور امریکہ کا اپنا ایک موقف ہے, تو چیزیں کس طرف جائیں گی آنے والے دنوں میں وہ بھی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. جو ایک ڈیڈ لائن ہے امریکہ کی جانب سے وہ بھی بار بار اس کے حوالے سے بھی ٹویٹ کی جاتی ہے کہ وہ ختم ہو رہی ہے. تو دیکھتے ہیں کہ جو دعا تو یہی ہے کہ چیزیں جو ہے نا وہ پازیٹیو اور اچھی سمت میں ہی جائیں. یہ تھا آج کا سیاست راؤنڈ اپ. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.